अस्सलाम वालेकुम राजीव। ब्रेक के बाद अच्छा जनरल साहब, मतलब कुछ कमेंट्स मैंने आपको सुनाया, मुझे उम्मीद है जब बाकी लोग भी बात करेंगे वो कहेंगे यही कि इल्जाम लगते हैं, दिल दुख जाता है और दिल चाहता है कि इस टीम का मैच ही ना देखा जाए, लेकिन फिर मजबूर है, मतलब क्या करें, पाकिस्तान में सबसे पॉपुलर स्पोर्ट्स यही है। और बारी बारी जब बात आती है लोग यही बात कहते हैं, खेल से सियासत को निकाला जाए, खेल से सियासत को निकाला जाए, सियासी अपॉइंटमेंट्स खत्म की जाए। क्या कहेगा मतलब उस हवाले से भी, और टीम फिर आगे फ्यूचर की किस तरह की देखनी चाहिए हमें? मतलब इस टीम में अब बिल्कुल बूढ़े होते प्लेयर्स हैं, 2-3। शुएब बिल्कुल खत्म होता हुआ नजर आ रहा है, उससे बॉलिंग अच्छी की लेकिन लगता है कि सांस उसका काबू में नहीं आता उसके। इसी तरह से मोहम्मद यूसुफ को हम लाए तो हैं, लेकिन मोहम्मद यूसुफ की वनडे में तो परफॉर्मेंस बहुत अच्छी नहीं रही। लेकिन जहां तक तो सियासी अपॉइंटमेंट्स का ताल्लुक है, चूंकि पॉलिटिकल गवर्नमेंट है और पेट्रन चूंकि अपॉइंट करते हैं चेयरमैन को, तो वो सबको शायद यही नजर आता है कि ये पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट है। हालांकि इजाज भट्ट साहब का सियासत के साथ तो कोई ताल्लुक है नहीं। अगर उनकी किसी के साथ रिश्तेदारी है तो वो अलहदा बात है, लेकिन वो सियासी अपॉइंटी नहीं है। और मैं पहले कई दफा कह चुका हूं कि जब वो आए थे तो मैं ये समझता था कि वो ही इज द राइट मैन फॉर दिस काइंड ऑफ अ जॉब, क्योंकि उनका तजर्बा बहुत था क्रिकेट के अंदर और खुद भी वो क्रिकेटर रह चुके हैं। अब वो इंतजामी अमूर में चलाने में उनकी कामयाबी उतनी नहीं है, वो जितना उनके ऊपर जिम्मेदारी है, बहरहाल वो चूंकि हेड हैं, लीडर हैं, उनकी जिम्मेदारी उनको कबूल करनी पड़ेगी, बट उतनी ही जिम्मेदारी जो उनके बाकी रफाकार हैं उनकी भी उतनी ही जिम्मेदारी जो क्रिकेट बोर्ड में नौकरी कर रहे हैं। अब जहां तक आपके सिलेक्शन वगैरह का या ये आप शुएब अख्तर की बात कर रहे हैं, देखें आप, मेरा ख्याल हम लोग ये मैं अपने तजर्बे से कह रहा हूं, वैसे तो राइट आदमी जो यहां आके आपको जवाब देना चाहिए वो क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन होने चाहिए या उनका कोई आदमी होना चाहिए। बहरहाल मैं ये समझता हूं कि हम अभी तक टेस्ट 2020 और वनडे को सेपरेट कर नहीं पाए, जिसकी वजह से आप देखें कि वही लोग 2020 खेल रहे हैं, वही वनडे खेल रहे हैं। हर आदमी का एक टेम्परामेंट है। फॉर एग्जाम्पल फैसल इकबाल का या आसिम कमाल का या यूसुफ का या इन लोगों का एक टेम्परामेंट टेस्ट के लिए मुख्तलिफ होगा, लेकिन रजाक का या उमर अकमल का या कामरान अकमल का, इनका एक मुख्तलिफ टेम्परामेंट होगा। तो मेरा ख्याल वहां मोहसिन खान मेरे जाती तौर के ऊपर वो वहां गलत गए। नंबर 2, अगर आपने यूसुफ को बुलाना ही था तो यूसुफ को और यूनुस को आप इंग्लैंड के टूर के ऊपर आप पहले से ही सिलेक्ट करें, क्योंकि इंग्लैंड का टूर हमारे लिए हमेशा एक तो टफ होता है और वहां इस किस्म की चीजें तो खैर आम हमारे साथ होती रही हैं। शायद कोई एक आध टूर हो जिसपे ना हुआ कंट्रोवर्सीज, लेकिन अमूमन कंट्रोवर्सी शुरू हो जाती है। तीसरा ये है कि जहां तक आप देखो, चूंकि आमिर आपका निकल गया, आसिफ निकल गया, तो शुएब अख्तर को तो खेलना ही खेलना था। अब शुएब अख्तर जिस लेवल की बॉलिंग करा रहा है, अभी भी वो उसकी जो फास्टेस्ट है 95.5 पे गई, और मेरा ख्याल हो सकता है आपका ये वर्ल्ड कप वो गुजार दे अगर आपके पास ये आमिर वगैरह अवेलेबल ना हो तो। बहरहाल उसको कुछ ज्यादा देर उसकी क्रिकेट चल नहीं सकती, लेकिन उसके ऊपर भी इल्जाम लग गया बॉल टेम्परिंग का। तो ये इल्जाम तो खैर लगते ही रहते हैं, लेकिन अभी भी मेरा ख्याल उसमें अभी थोड़ी सी बाइट मुझे नजर आई है कि वो शायद आपके 2-3 महीने गुजार जाए, लेकिन ज्यादा देर नहीं गुजारेगा। बहुत सारे लोगों की रिप्लेसमेंट आप लोगों को देखनी है, एंड आई एम श्योर कि अभी क्रिकेट बोर्ड और टीम वापस आई, कप्तान वापस आया, कोच वापस आए, तो ये बैठ के अब हर पॉइंट को एनालाइज करेंगे, और जो आगे इन्होंने टीम बनानी है, नॉट नेसेसरली फॉर द वर्ल्ड कप, उसमें तो ज्यादा चेंजेस नहीं कर सकते। एडमिनिस्ट्रेटर ऑल्सो, मतलब एज ए पाकिस्तानी ऑल्सो एंड क्रिकेट लवर ऑल्सो, मतलब जब आप खुद ये देखते हैं इस तरह के स्कैंडल में टीम मुलवस होती है, प्लेयर्स के नाम जो है वो आते हैं, आप ये बिल्कुल सही फरमा रहे हैं कि ब्रिटिश मीडिया पहले भी इमरान खान पे भी इल्जाम लगा, वसीम अकरम पे भी लगा, वकार यूनुस पे भी लगा, हमारी टीम के बॉल, लेकिन निकल आते रहे उसके अंदर से। इमरान ने तो अपना केस बड़ा कामयाबी से लड़ा वहां पे जाके, जब उसने वहां पे जाके केस कर दिया, मुकदमा दायर कर दिया, और मतलब जीत भी गया वो मुकदमा। तो अब हमारी नाकामी भी हुई है, हम मायूस भी ज्यादा हुए हैं। हम चाहते थे एक ऐसे मौके पे जब हम डीमोरलाइजिंग फैक्टर्स बहुत ज्यादा हैं, हम कुछ थोड़े से इतने डीमोरलाइज ना हो, लेकिन पूरी मुल्क को बहुत ही डीमोरलाइजिंग वो गुजरना पड़ा उस तजर्बे से। देखिए रीजन 1-2 हैं। पहला रीजन तो ये है कि आप अपने ये जितने लड़के आपके यंगस्टर्स जाते हैं वो सारी चीजें लेते हैं इस मुआशरे से। मुआशरे में ऑब्वियसली करप्शन है, हर यंगस्टर्स जो हैं, आई एम श्योर इनमें से बहुत सारे यंगस्टर्स होंगे, मेरा अपना बेटा शायद ओवरनाइट करोड़पति बनने के ख्वाब देखता रहता है, तो वो शॉर्टकट्स मारते हैं। तो हो सकता है कुछ इसमें कुछ लड़के ऐसे हों जो कि इस शॉर्टकट में आ गए। दूसरा ये है कि आप बहुत सारी चीजें अपने सीनियर से लेते हैं, अगर सीनियर्स इन्वॉल्व हैं तो वो जूनियर को 1-2 को इन्वॉल्व कर लेगा,
اور تیسرا یہ کہ آپ چونکہ اتنی سوجھ بوجھ نہیں ہے، ایجوکیشن نہیں ہے، تو آپ ٹریپ بھی ہو جاتے ہیں. جیسے وہ یاسر امید کہہ رہا ہے کہ جی مجھے نہیں معلوم تھا وہ کیمرہ لگایا ہوا ہے. دوسرا ہے انتظامیہ. اب بڑے کلیئر آرڈرز ہیں اپنا اینٹی کرپشن یونٹ کے، بڑے کلیئر آرڈرز ہیں ڈوپنگ کے، بڑے کلیئر آرڈرز ہیں کرکٹ بورڈ کے، اور وہ جو مینیجرز ہیں وہ ان کو جب کیمپس لگتے ہیں تو ان کو بتاتے ہیں، اور گاہے بگائے جب یہ ٹور پہ بھی ہوتے ہیں اس وقت بھی بتاتے رہتے ہیں. یہ کہنا غلط ہے کہ ان لڑکوں کو ان چیزوں کا پتہ نہیں ہے. سب چیزوں کا پتہ ہے. اگر وہاں لوگ استعمال نہ کر رہے ہوں تو وہ علیحدہ ہے کہ وہ پھر اس کا مطلب ہے انتظامی امور جو ہے وہ صحیح طریقے سے نہیں چل رہے. تیسرا ہے آپ میچ کھیل رہے ہیں انگلینڈ کے اندر. اب انگلینڈ میں جو سیکیورٹی ہے، جو چیکنگ ہے، وہ انگلینڈ کی ذمہ داری ہے اور آئی سی سی کی ذمہ داری ہے، وہ پاکستان کی ذمہ داری نہیں ہے. اس لیے ہم یہ پوچھنا چاہیں گے کہ انہوں نے کیا کیا. اگر ہمارے لڑکے اس طریقے سے انوالو تھے تو انہوں نے کیا کیا. وہ تو اے سی یو نے تو کچھ نہیں کیا. یہ تو آپ کو نیوز آف دا ورلڈ کی رپورٹ آ گئی، بعد میں سن کی رپورٹ آ گئی. تو اگر اخباروں کے اوپر آئی سی سی نے چلنا ہے تو میرا خیال اینٹی کرپشن یونٹ کو علیحدہ کر دیں اور اخباروں کی رپورٹوں کے اوپر چلا کر. ٹھیک ہے. بس آخری بات یہ پوچھوں گا دوبارہ، پھر واپس آئیں گے آپ کی طرف، اور وہ یہ ہے کہ یہ جو بٹ صاحب نے اسٹیٹمنٹ دے دی کہ جی تیسرا میچ ہارے تو انگلینڈ جو ہے اس کے پلیئرز انوالوڈ ہیں، ان کے خلاف بھی تحقیق ہونی چاہیے، بڑی بچگانہ سی اسٹیٹمنٹ لگتی ہے. اس کے نتیجے میں ریئیکشن، یعنی آپ یہ دیکھیے نا انگلینڈ کی ٹیم کی طرف سے آ گیا کہ جی ہم ان کی مینجمنٹ کی طرف سے کہ ہم پاکستان کو کھیلتے ہی نہیں دیکھنا چاہتے. ایک اور بدنامی. آپ دیکھو کہ انگلینڈ واحد ایک ملک تھا جو آپ کو اپنے دے رہا تھا نیوٹرل وینیوز اپنے ملک کے اندر، اور بڑے اچھے ریلیشن شپ تھے ان کے. اور آپ دیکھو کہ نیوز آف دا ورلڈ کی رپورٹ ہے یا سن کی رپورٹ ہے، اس میں نہ انگلش کرکٹ بورڈ کا کوئی تعلق ہے، نہ انگلش کے پلیئرز کا کوئی تعلق ہے. اس لیے جو بھی آپ نے اسٹیٹمنٹ بنانی ہے وہ آپ اسٹیٹمنٹ کسی میڈیا کے خلاف بنائیں، ان کے اوپر بنانے کی تو کوئی ضرورت نہیں. بہرحال میرے خیال میں کہ بہت غیر ذمہ دارانہ اسٹیٹمنٹ ہے، اور اس ٹائم کے اوپر آنا جبکہ وہ آپ کی بہت ہیلپ کرنے کے لیے تیار ہیں، اور اب آپ ڈاؤن اینڈ انڈر ہیں اور دنیا آپ کو چیٹس کہہ رہی ہے، اس وقت تو پھر اس قسم کی اسٹیٹمنٹ جو ہے نا وہ بالکل بنانی نہیں چاہیے. میرا خیال یہ لیول ہے ایک میچورٹی کا. ویسے تو میں ایگری نہیں کرتا جو ایئن بوتھم نے بھی اسٹیٹمنٹ بنائی یا جو ایلیکس اسٹوارٹ نے بنائی، وہ بھی میرا خیال ہائیلی امیچورڈ ہیں اور ان کو ایکشن لینا چاہیے کیونکہ وہ کمنٹیٹرز ہیں. وہ تو آپ یہ دیکھیے کہ جس وقت ان کی بات ہوئی ہے وہاں پہ پہلے جب مقدمہ عمران نے کیا تھا تو اسے اسی بنیاد پہ کیا تھا کہ یہ پڑھے لکھے نہیں ہے زیادہ، تو اس کو تو چلیں آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کو پڑھا لکھا آدمی نہیں ہے. لیکن ان کو دیکھیں نا کرکٹ کھیلتے ہوئے یا کامنٹری کرتے ہوئے 20 سال ہو گئے. اب ایئن بوتھم سے یہ اسٹیٹمنٹ آنا ہے، پرٹیکولرلی جب وہ کامنٹری کر رہا ہے تو کامنٹیٹر کو تو ایک نیوٹرل، جیسے امپائر نیوٹرل ہوتا ہے کامنٹیٹر بھی نیوٹرل ہوتا ہے. اگر وہ اس قسم کی اسٹیٹمنٹ بنا رہا ہے تو آئی سی سی کو ایک یا جو بھی اس کو امپلوائے کر رہا ہے ایکشن لینا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس لیول کے اوپر آ کے آپ کا میچورٹی لیول اتنا ہونا چاہیے کہ آپ جان پائیں کہ یار میں جو چیز کہہ رہا ہوں اس کی ریپریکیشنز کیا ہوں گی. اور ہم نے غیر ضروری طور کے اوپر نہ صرف انگلینڈ کو ناراض کیا، ہم نے انگلینڈ کے ساتھ اور بہت سارے لوگوں کو ناراض کیا. میں ویسے شاید بٹ صاحب سے مختلف چیزوں کے اوپر شاید رضامند ہوں کہ صرف پاکستان کے کھلاڑی نہیں ہیں جو یہ کام کرتے ہیں، دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں جو یہ کام کرتے ہیں، مختلف گیمز میں بھی یہ لوگ کام کرتے ہیں. لیکن اس کا طریقہ کار آپ کو اس طریقے سے میڈیا میں اچھالنے کا نہیں ہے. آپ آئی سی سی کے پاس جائیں اور ان کو بتائیں کہ دیکھو ہم اپنے لڑکوں کا ایکشن لیں گے، وی وانٹ ٹو ایریڈیکیٹ کرپشن. لیکن یہ کہ آپ باقی لوگوں کا بھی آپ دیکھیں کہ مجھے خبر ملی ہے کہ یہ انوالوڈ ہیں، آپ ان کی بھی ایک انویسٹیگیشن کریں. آئی سی سی کا ایک اپنا رول ہے، یہ غیر جانبدار کا، میں تو آئی سی سی جانبدار بن گیا. ٹھیک ہے، اگر آپ اجازت ایک بریک لے لیں تو میں اجازت بریک کے لیے، بریک کے بعد واپس آئیں گے، اپنی گفتگو کو جاری رکھیں گے. آپ اگر کال کرنا چاہیں 36373191 ہمارا نمبر ہے. ابھی اجازت بریک کے لیے.